मुबारक हो 15 रमजान आ गई मेरी प्यारी प्यारी बहनों, प्यारे प्यारे भाइयों। 15 रमजान जिसका मुझे और आप तमाम बहन भाइयों को बेसब्री से इंतजार था। 15 रमजान आके आ चुकी। बहुत बहुत तमाम बहन भाइयों को मुबारक हो। 15 रमजान मंगल के दिन इन्ना आतैनाकल कौसर या वहाबो का खास और बहुत मुजरब नायाब कीमती वजीफा। मेरी प्यारी बहनें और प्यारे भाई, आज 15 रमजान मंगल के दिन सूर्य कौसर का ये एक वजीफा पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक की तरफ से ऐसी गैबी असबाब पैदा होंगे, अल्लाह पाक की तरफ से ऐसी गैबी दौलत मिलेगी, अल्लाह पाक की तरफ से ऐसी गैबी रिज्क और गैबी खजाने मिलेंगे कि कभी सोचा भी नहीं होगा, कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा कि अल्लाह पाक आपको भी इतना अता करेंगे, अल्लाह पाक आपको भी इतना देंगे। आज 15 रमजान मंगल के दिन दुनिया में जहां कहीं भी आप लोग हो, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, दुबई, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जहां कहीं भी आप हो, बस ये एक छोटा सा वजीफा पढ़ लो। खुदा की कसम खा कर कहता हूं, आपकी तकदीर ऐसी बदलेगी, आपकी तकदीर में खजाने लिख दिए जाएंगे, आपकी तकदीर में दौलत ही दौलत लिख दी जाएगी। माह रमजान तो खजाने लूटने का महीना है मेरी बहनें, मेरे भाई। माह रमजान तो खजाने लूटने का महीना है और आज वो खजाने लूटने का दिन आ चुका जिसका मुझे और आप तमाम बहन भाइयों को बेसब्री से इंतजार था। आज ये छोटा सा वजीफा पढ़ के अपनी जिंदगी बदल लो। आपकी जिंदगी ऐसी बदलेगी, आपकी तकदीर ऐसी बदलेगी कि फौरी तौर पर अल्लाह पाक की तरफ से गैबी दौलत मिलेगी। फौरी तौर पर अल्लाह पाक ऐसे मौजे करेंगे, ऐसे करिश्मे करेंगे, तमाम लोग हैरान हो जाएंगे, हैरत में आ जाएंगे। जो आपको कल गालियां देते थे, कल तक आपको दिखलाते थे, वो तमाम लोग ऐसे हैरान हो जाएंगे कि कल तक तो इसके पास खाने को पैसे नहीं, आज इसके पास बंगला कहां से आ गया, आज इसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां कैसे आ गई, आज इसके पास जेवर हर चीज आ गई। तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, आज ये वजीफा पढ़ के, आज माह रमजान 15 रमजान उल मुबारक मंगल के दिन नमाज फजर से लेकर नमाज इशा, नमाज तरावी, कोई भी नमाज के बाद या कहीं भी मेरे भाई दुकानों पर, ऑफिसों पर, मेरी बहनें घर में, मेरे भाई मेरी बहन जहां कहीं भी घर में है या किधर भी है, बस पाक साफ बावजू होकर पाक साफ जगह पर बैठकर यह एक छोटा सा वजीफा पढ़ के अपनी तकदीर बदल लो, अपनी तकदीर में पैसा ले लो, अपनी आज खजाने लूट लो। आपकी जिंदगी ऐसी बदलेगी, आपकी जिंदगी संवर जाएगी, अपने लिए ना सही तो अपनी औलादों के मुस्तकबिल के लिए ही सही। बस ये वजीफा पढ़ने की देर, आपको कोई सालों दिनों का घंटों का इंतजार नहीं करना, आपको तो अल्लाह पाक मिनटों सेकंडों में मौजा कर देंगे कि आपके घर में खजानों की ढेर लग जाएंगे, आपके घर में पैसे के ढेर लग जाएंगे। जिस वक्त पड़ा उसके चंद लम्हात, चंद सेकंड या मिनटों में अल्लाह पाक के ऐसे मौजे होंगे, अल्लाह पाक इतनी दौलत देंगे कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। जो चीज आज ये वजीफा पढ़ के मांगोगे फौरी तौर पर अल्लाह पाक देंगे, फौरी तौर पर अल्लाह पाक अता करेंगे। औलाद हो, शादी नहीं हो रही जिन बहन भाई बच्चों की, या कोई भी मसाइल हो, कोई भी मसला हो, हाजतें पूरी नहीं हो रही, मुराद, ख्वाहिश, पैसा, जिंदगी के तमाम मसाइल के लिए अभी आज ये वजीफे के बाद दुआ कर लोगे तो फौरी तौर पर हम मसले खत्म होंगे। बहुत ही खास नायाब वजीफा है। आज आप तमाम बहनों की खिदमत में और प्यारी बहनों के और प्यारे भाइयों की खिदमत में 15 रमजान उल मुबारक का एक वजीफा पेश करूंगा जिसे करने के बाद आपकी तकदीर बदल जाएगी। आपके घर में दौलत ही दौलत होगी, आपके घर में रिस्क की बरसात होगी, आपके घर में अल्लाह की तरफ से खजाने होंगे। मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, आप तमाम लोगों को तो पता है माह रमजान बाबरकत महीना है, रहमतों का और फैसलो करम का महीना है, रहमत का महीना है माह रमजान। तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, वो रहमत के महीने का वो दिन आ चुका, 15 रमजान। आज रहमत वाला महीना का रहमत वाला दिन 15 रमजान और मुबारक मेरी तमाम बहन भाइयों को मुबारक हो। आज ये वजीफा आप किसी भी वक्त 15 रमजान को किसी भी वक्त मंगल के दिन पढ़ लोगे तो यकीन मानो आपकी ऐसी तकदीर बदलेगी, आपके पास दौलत के ढेर लग जाएंगे, दौलत की बरसात अल्लाह की तरफ से होगी। आपको बस वजीफा पढ़ने की देर और फौरी तौर पर आप अपनी आंखों से मौजे देखते रह जाएंगे
حیرت میں آ جائیں گے کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا اللہ پاک ایسے آپ کو دولت عطا کریں گے۔ بس میرے بتلائے ہوئے طریقے سے ویڈیو شروع سے آخر تک مکمل سنیں اور سمجھے تو انشاءاللہ تعالیٰ فوری طور پر دولت کا بندوبست ہو جائے گا، فوری طور پر ہر حاجت پوری ہوگی، فوری طور پر ہر خواہش ہر مراد جائز خواہش جائز مراد پوری ہوگی۔ میری پیاری بہنیں، آج یہ وظیفہ ایک بار اپنے لیے نہ تو اپنے بچوں کے لیے مستقبل کے لیے ہی سے ایک بار پڑھ لیں، کیونکہ آج یہ وظیفے کے بعد تمام لوگ امیر ہو جائیں گے۔ یہ وظیفے سے کتنے لوگ امیر ہو چکے اور کتنے لوگ فائدہ اٹھا رہے اس عمل کا، تو آپ بھی کیوں نہ یہ وظیفہ کر کے ارب پتی بن جائیں۔ میرے کتنے بھائیوں کے پاس گھر میں کھانوں کو فاقے تھے، ان کے گھر کے بگڑے ہوئے آلات صحیح ہو گئے، ان کے گھر میں پیسے کی تنگی ختم ہو گئی، اللہ پاک کی طرف سے ایسے موزے ہوئے، فیکٹریوں کے مالک، بنگلہ زیور گاڑی پیسہ ہر چیز آ گئی۔ تو آج آپ بھی میرے بتلائے ہوئے طریقے سے یہ ایک بار وظیفہ میرے صحیح طریقہ کار سے پڑھ لیں گے تو یقین مانے اللہ پاک آپ کے اوپر رحمت اور رحمت کی بارشات کر دیں گے۔ آپ کے گھر میں اللہ پاک رزق، پیسہ، دولت، ہر چیز جو آپ کو چاہیے فوری طور پر اللہ پاک بندوبست کر کے دیں گے، فوری طور پر اللہ پاک آپ کو دیں گے۔ صحیح طریقے سے وظیفہ ایک بار، آج ایک بار یہ وظیفہ اچھے طریقے سے اچھی نیت کے ساتھ پڑھیں۔ میری بہنیں، میرے بھائی فوری طور پر امیر ہو جائیں گے۔ آپ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے پر ہو، پاکستان، نیپال، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، دبئی، سعودیہ، ترکی، ایران، جہاں کہیں بھی آپ ہو، بس ایک بار میرا بتلائے ہوئے طریقے سے یہ وظیفہ پڑھ لیا آج 15 رمضان المبارک منگل کے دن، آپ کی تقدیر بدل جائے گی۔ آپ کی 7 نسلیں بیٹھ کر کھائیں گی، دولت ختم نہیں ہوگی، نہ دولت آنا رکے گی۔ دولت رکھنے کی جگہ ختم ہوگی لیکن دولت ختم نہیں ہوگی، ایسا وظیفہ ہے۔ زیور گاڑی بنگلہ ملکیت بنانے کا وظیفہ۔ آج آپ خزانے لوٹ لیں۔ ماہ رمضان تو خزانے لوٹنے کا مہینہ ہے، اور آج ماہ رمضان کا وہ دن جس میں آپ یہ وظیفہ پڑھ کے خزانے لوٹ لیں۔ کتنے لوگ یہ وظیفہ پڑھ کے خزانے لوٹتے ہیں اور کتنے لوگ امیر ارب پتی بن گئے، بنگلے گاڑی زیور۔ میری ایک بہن بھی بہت پریشان تھی، ایک وقت تھا وہ میرے پاس آئی تھی، ان کو بھی یہ عمل بتایا تھا۔ 10 منٹ کے اندر اللہ پاک کے معجزے دیکھ کے حیران ہو گئی، حیرت میں آ گئی کہ میرے پاس تو کھانے کو پیسے نہیں اور آج اتنا سب کچھ کیسے آ گیا۔ تو لہٰذا آج اپنے لیے نہ تو اپنے اولاد کے مستقبل کے لیے اس سے ایک بار یہ وظیفہ پڑھ لو میری بہنوں، میرے بھائیوں، آپ کی تقدیر بدل جائے گی، آپ کی بن روزی کے تالے کھل جائیں گے۔ آپ چاہے اپنے بیوی بچوں کے لیے پڑھ رہے ہو، آپ اپنے ہسبینڈ کے لیے پڑھ رہے ہو، میں آپ کو بولتا ہوں آپ اپنے بیوی بچوں، میری بہن جو ویڈیو سن رہی ہے وہ اپنے ہسبینڈ کو پڑھائے، اپنے بچوں کو پڑھائے، اپنے ماں باپ کو پڑھائے، اپنے بھائی بہنوں کو پڑھائے، کیونکہ آپ نہیں تو آپ کے پورے ماں باپ سب لوگ امیر ہوں گے۔ آپ نے تو عمل پڑھ کے آپ تو امیر ہوں گے، لیکن آپ کے ساتھ جس کو بھی پڑھاؤ گے، گھر کے بچے کو بھی پڑھاؤ گے تو وہ بھی ارب پتی بنے گا۔ میری بہنیں میرے بھائیوں کو بھی پڑھائیں، میرے بھائی اپنی بیوی بچوں کو بھی پڑھائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ فوری طور پر اللہ پاک کی طرف سے ایسے معجزے ہوں گے کہ پورے گھر میں پیسہ ہی پیسہ ہوگا، رزق ہی رزق ہوگا، رزق میں کبھی تنگی نہیں ہوگی، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی کبھی زندگی میں ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج آپ بنگلہ زیور خزانے لوٹ لو، آج یہ وظیفے سے آپ ہر مراد اور جائز حاجت اور جائز مراد پوری کر لو۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، آج یہ وظیفہ پڑھ لو، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک ایسا کرم کریں گے، ایسی رحمت برسائیں گے کہ کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ماہ رمضان کا وہ دن آ چکا، میرے کو جس کا بے صبری سے انتظار تھا، میری بہنوں کے لیے اور میرے بھائیوں کے لیے یہ وظیفہ ایسا انمول وظیفہ ہے، ایسا قیمتی وظیفہ ہے کہ جو شخص ایک بار اپنی زندگی میں آج 15 رمضان المبارک کو پڑھے گا تو یہ وظیفے سے ہر بچہ بھی امیر ہوگا۔ میری بہنیں، میرے بھائی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ تسبیح رزق کے لیے اور دولت کے لیے ہے، یہ رزق اور دولت کی تسبیح ہے۔ یہ دولت کی تسبیح کو آپ بس مکمل سمجھ لیں تو قسم خدا کی خدا کی قسم کر کہتا ہوں کہ آپ کے گھر میں بھی خزانے آئیں گے، آپ کے گھر میں بھی دولت آئے گی۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یہ دولت کی تسبیح ہے، یہ خزانے لوٹنے کی تسبیح ہے۔ یہ آج 15 رمضان المبارک منگل کے دن پڑھ لی تو آپ کے گھر میں پیسہ ہی پیسہ ہوگا،
आपके बिस्तर अलमारियों से भी पैसा निकल आएगा। ऐसा वजीफा है। आप बस ये तस्बीह सही से समझ लें, शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल वीडियो समझे, सुने, समझे और वजीफा सही तरीके से समझ लिया तो समझे आपका वजीफा कबूल हो गया। कोई मेरी बहनों को और कोई भाइयों को बहुत जल्दी लग जाती है, बस वो एंड पे वजीफा सुनते हैं कि क्या पढ़ रहा है, कितनी बार पढ़ रहा है, बस हम पढ़ ले, बस वो ना वजीफा सही समझते, वजीफे की एहतियात सुनते ही नहीं, तो उनका वजीफा कबूल नहीं होता। फिर वो शिकायत करते हमारा वजीफा कबूल नहीं हुआ। तो आपका वजीफा हजरत कैसे कबूल होगा? मेरी प्यारी बहनें, प्यारे भाई, मैं आपसे माजरत करता हूं अगर आपकी दिल आजारी हो गई हो, लेकिन आप मुकम्मल वीडियो समझेंगे, वजीफा सही तरीके से समझेंगे नहीं तो आपका वजीफा कैसे कबूल होगा। लिहाजा आज मुकम्मल वीडियो सुने और समझे। अल्लाह पाक के लिए ही ये वजीफा बहुत खास है। अल्लाह पाक आपके साथ ऐसा रहमत वाला मामला करेंगे, ऐसा आसानी वाला मामला करेंगे कि आप अपनी आंखों से देख कर हैरान हो जाएंगे। जल्दी जल्दी से जहां कहीं भी है, बस ये 2-4 एहतियात सुनकर वजीफा पढ़ ले। आपकी एहतियात ये है कि आप 15 रमजान अल मुबारक मंगल के दिन फजर की नमाज के बाद, जोहर की नमाज के बाद, असर की नमाज के बाद, मगरिब की, इशा की, तरावी, ताजुद किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। मेरी बहनें, मेरे भाई किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। मेरे भाई दुकानों पर हैं, ऑफिसों पे हैं या जहां कहीं भी है, मस्जिद में नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं। मेरे भाई, मेरी बहनें भी जहां कहीं भी है, बस एक बार आप जहां पर भी हो, मुझे कोई मसला नहीं, आप बस बावजू होकर पाक जगह पर बैठ के 1-2 मिनट ये तस्बीह पढ़ लेंगे तो यकीन माने आपकी जिंदगी बदल जाएगी। आपकी जिंदगी, आपकी तकदीर में पैसा लिख दिया जाएगा। मेरी बहनें, मेरे भाई, मुकम्मल वीडियो तवज्जो के साथ सुनने और समझे, क्योंकि आज ये वीडियो से बहुत सारे लोग फायदा उठाएंगे और अमीर होंगे। क्योंकि आज से पहले भी कितने लोग ये अमल से अरबपति बने, तो आज आप भी अमीर हो जाएं ये वजीफा करके। जो चीज मांगोगे, ये वजीफा पढ़ के जो चीज मांगोगे, अल्लाह पाक फौरी तौर पर देंगे। मेरी बहनें, मेरे भाई, टाइम की मसला नहीं। 15 रमजान मंगल के दिन किसी भी वक्त आपको जिस टाइम पे आसानी रहे उस टाइम पे पढ़ लें। मेरी बहनें भी जिस टाइम पे पढ़ सकती है उस टाइम पे पढ़ लें। अब टाइम की तो कोई मसला नहीं, क्वांटिटी मेन चीज। अब कोई हजरत साहब होते हैं, कोई मेरी बहन भाई होती है, उनको बहुत जल्दी लग जाती है, वो जल्दबाजी में क्वांटिटी ऊपर नीचे रख देते और बोलते बस हो जाएगा वजीफा कबूल, तो उनका वजीफा भी कबूल नहीं होता। तो आपने पूरी तवज्जो के साथ कोशिश करें तन्हाई वाली जगह पर बैठकर पढ़ें। अब तन्हाई वाली जगह पर बैठकर इसलिए पढ़ें कि आपका ध्यान पूरा तवज्जो वजीफे की तरफ हो। अब शोर शराबे में बैठेंगे, फिर आपका ध्यान शोर शराबे में जाएगा, इस वजह से क्वांटिटी एक तो ऊपर हो जाएगी। फिर आपने वजीफा दोबारा अमल पूरा आपने दोबारा पढ़ना होगा। तो एक बार आसानी वाला मामला करें, चाहे आप तस्बीह के दानों पर पढ़े या उंगलियों पर पढ़े या काउंटर पर पढ़े, जिस चीज पर आपके लिए आसानी रहे, बस क्वांटिटी एक भी ज्यादा एक भी कम न होनी चाहिए। मेरी बहनें, मेरे भाई, आइए बिस्मिल्लाह के साथ वजीफे की तरफ चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी प्यारी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे प्यारे भाई, ये एक खास चीज है। ये वजीफे का खास और अहम, बहुत ही अहम हिस्सा है वजीफे का। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये वजीफे का बहुत खास और अहम हिस्सा है। इसे एक एक मर्तबा लाजमी पढ़ना है, वरना इसके बगैर वजीफा शुरू नहीं होगा। अब 3 मर्तबा मेरे भाई और मेरी बहन दरूद पाक पढ़ लीजिए। अब जिन बहन भाइयों को दरूद पाक जो भी आए पढ़ ले। जिन बहन भाइयों को दरूद इब्राहिमी आता है बहुत ही अच्छी बात है, जिनको ना आए तो कोई बड़ा मसला भी नहीं, आपने कोई सा भी आपको जो आए वो पढ़ ले। अब जिन बहन भाइयों को कोई सा भी ना आए तो उनके पास मैं जो बता रहा हूं वो 3 मर्तबा मेरा बतलाया हुआ दरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी प्यारी प्यारी बहनें, प्यारे प्यारे भाई, आपने पूरा ध्यान, पूरा फोकस वजीफे की तरफ रखना है। एक हाथ ऊपर नीचे क्वांटिटी नहीं होनी चाहिए। 3 मर्तबा दरूद पाक पढ़ लीजिए।
اب سب سے پہلی مرتبہ سورہ کوثر، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ ایک مرتبہ سورہ ناس، قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَٰهِ النَّاسِ مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ایک مرتبہ سورہ کوثر، ایک مرتبہ سورہ ناس پڑھ لیجیے میری بہنیں میرے بھائی۔ آپ چاہے پین کاغذ پہ بھی لکھ سکتے ہو تمام چیزیں جو میں آپ کو بتلا رہا ہوں، نہیں تو میری ویڈیو جب وظیفہ کرنے لگے تو میری ویڈیو دوبارہ آپ مکمل سنتے ہوئے وظیفہ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی حرج نہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اب آپ نے ایک مرتبہ سورہ کوثر، ایک مرتبہ سورہ ناس پڑھ لی، اب آپ نے یا وہابو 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 یا وہابو۔ میری پیاری بہنیں پیارے بھائی، چاہے آپ کے پاس تسبیح کے دانے ہیں یا انگلیوں پر یا کاؤنٹر پر، جس چیز پر آپ کے لیے آسانی رہے اس پر پلے کوانٹٹی ایک آدھ اوپر نیچے نہیں ہونی چاہیے، پورا آپ توجہ رکھیں وظیفے کی طرف۔ اب یا وہابو آپ نے 21 مرتبہ 21 بار 21 ٹائمز آپ نے یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ پیاری بہنیں پیارے بھائی، یا وہابو کی تسبیح پڑھ لیں 21 مرتبہ۔ اب آپ نے ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ پیاری بہنیں پیارے بھائی، ایک مرتبہ سورہ کوثر صرف ایک مرتبہ پڑھ لی، اب آپ نے یا فتحو یا فتحو یا فتحو، آئیے بسم اللہ کے ساتھ آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، یا فتحو یا فتحو یا فتحو یا فتحو یا فتحو یا فتحو۔ بہت ہی خاص اور بہت مجرب وظیفہ ہے، ایک بار پڑھ لیں آپ کی تقدیر بدل جائے گی، آپ کی تقدیر میں خزانے آ جائیں گے۔ یا فتحو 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 یا فتحو۔ اس سے بھی آپ نے 21 بار 21 ٹائمز یا فتحو یا فتحو یا فتحو 21 بار 21 ٹائمز پڑھ لیجیے یا فتحو۔ اب آپ نے ایک مرتبہ دوبارہ سے صرف ایک مرتبہ سورہ کوثر، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ میری پیاری بہنیں پیارے بھائی، ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لی، صرف ایک مرتبہ۔ اب آپ نے دھیان سے، یہ لاسٹ اور آخری وظیفہ ہے اور بہت اہم وظیفہ ہے، یا محزو یا محزو یا محزو یا محزو یا محزو یا محزو
میری پیاری بہنیں پیارے بھائی یا محزو کی بھی تسبیح پڑھ لیجئے. یا محزو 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 یا محزو. پیاری بہنوں پیارے بھائیوں 33 مرتبہ 33 مرتبہ یا محزو پڑھ لیجئے. یا محزو یا محزو یا محزو 33 بار 33 ٹائمز آپ نے یا محزو پڑھ لی. اب آپ نے ایک مرتبہ سورہ ناس قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر وسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس اور ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیں. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ایک مرتبہ سورہ ناس ایک مرتبہ سورہ کوثر. کسی سے بات نہیں کرے, پوری توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھ لیں. اب 3 مرتبہ جو سب سے پہلے درود پاک پڑھا وہ ہی پڑھ لینا. اسی جگہ بیٹھ کر سب سے پہلے ہر مراد کے لیے, ہر حاجت کے لیے, ہر خواہش کے لیے دعا کریں. ہر مسئلے کے لیے, ہر پریشانی کے لیے دعا کر لیں. اللہ پاک سے چھوٹی لے کر بڑی سے بڑی رقم مانگ لے. کروڑوں مانگو گے تو اللہ اربوں دے گا, اربوں مانگو گے تو اللہ خربوں دے گا. تو میری بہنیں میرے بھائی آج جتنی رقم مانگ سکتے ہو مانگ لو. آپ کی تقدیر میں کروڑوں مانگو گے تو اربوں لکھ دیے جائیں گے. آج آپ بزرگ ہو, بچہ ہو, اسٹوڈنٹ ہو, بھائی ہو, بہن ہو, بیوی بچوں والا ہو, جو کوئی بھی یہ عمل ایک بار یہ عمل پڑے گا, آپ کے گھر میں دولت کے انبار, دولت کے پیسہ ہی پیسہ ہوگا, خزانے ہی خزانے ہوں گے. ایک بار یہ وظیفہ پڑھ لیں. اب دعا کرنے کے بعد میری بہنیں میرے بھائی دعا کر لینی ہے ہر چیز کے لیے, ہر پریشانی کے لیے. وظیفے کی اجازت تو عام چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کریں, ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک کریں, جتنا ہو سکے شیئر کریں, اور کمنٹ میں اللہ پاک کے 99 اسم مبارک میں سے ایک اسم مبارک بھی ضرور لکھ دیں.